अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम शुरका को इस कोर्स में खुशामदीद कहते हैं। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। सबक नंबर 8 हिस्सा अव्वल नमाज के ज़रिए से। इस सबक में हम तशहुद पढ़ेंगे, ग्रामर की कुछ बातें होंगी जिसमें हम हाज़ा हाउलाई ज़ालिका उलाइका ये बातें सीखेंगे। इसके अलावा कुछ हमारे पास निकात तालीम या शौक़ होंगे। इस सबक में आप 13 नए अल्फाज सीखेंगे जो कि कुरान करीम में 1454 बार आए हैं। कितने नए अल्फाज आपने सीखने हैं? 13, जो कि कितने मरतबा इस्तेमाल हुए कुरान करीम में? 1454 मरतबा। तो अपने आप को रेडी करें, तैयार करें कि आप कुरान करीम के 1454 अल्फाज सीखने के लिए जा रहे हैं। इस सबक के इख्तिताम तक आपके कुल 93 अल्फाज हो जाएंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने 232 अल्फाज सीखने हैं। ये कुरान करीम में तकरीबन 27,536 मरतबा इस्तेमाल हुए हैं। गोया कि आज का सबक पढ़ने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप 27,536 अल्फाज का तर्जुमा कुरान करीम का कर सकें। इसके बाद आपका ग्राफ ये बिल्कुल 30,000 के करीब पहुंच जाएगा, जो कि हमने 78,000 तक जाना है। जी, तशहुद से हम शुरू करते हैं। अत्तहियातु, मेरे साथ पढ़ें, ऑनलाइन भी और आप फिजिकल भी मेरे साथ पढ़ें। अत्तहियातु, सभी कौली इबादतें, लिल्लाहि, अल्लाह ही के लिए हैं। वस्सलावातु, और सभी बदनी इबादतें, वत्तय्यिबातु, और सभी माली इबादतें। दोबारा पढ़ें। अत्तहियातु, सभी कौली इबादतें, लिल्लाहि, अल्लाह ही के लिए हैं। वस्सलावातु, और सभी बदनी इबादतें, वत्तय्यिबातु, और सभी माली इबादतें। जी, मैं अरबी पढ़ता जाऊंगा, आप उर्दू पढ़ें। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। जी, एक मरतबा फिर। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। जी, तहिया, तहिया ये वाहिद है, इसकी जमा है तहियात। आप जानते हैं जिसके आखिर में, जिस लफ्ज़ के आखिर में क्या आ जाए, गोलता आ जाए, वो क्या होता है? इस्म होता है और मुअन्नस होता है। और क्या होता है? मुअन्नस होता है। तो अगर हमने इस इस्म की, जो कि मुअन्नस है, जमा बनानी है, तो क्या लगाएंगे आखिर में? इस गोलता को हटाकर आखिर में क्या लगा दिया जाएगा? अलिफ और ता। अलिफ और ता, इसे ताए मबसूता कहते हैं, यानी लंबी ता, फैली हुई ता। तो तहियात हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तहियात। तो मुअन्नस की जमा बनाने का यही तरीका है। तो इसका क्या मतलब है? सभी कौली इबादतें। ये कुरान करीम में ये इस तरह इस्तेमाल भी हुआ है, सूरह निसा में और इसी तरह सूरह अहज़ाब में, सूरह नूर में, सूरह फुरकान में ये इस्तेमाल भी हुआ है। अत्तहियात, वो सभी कौली बातें। कौली बातें, इसका क्या मतलब है? कौल कहते हैं गुफ्तगू को, यानी वो इबादतें जिनमें हमारी गुफ्तगू होती है, हम कलाम करते हैं। तो इसमें नमाज है, ज़िक्र है, सुब्हानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीहात हैं, तिलावत है, दावत तबलीग है, अच्छी बात करना, किसी से नसीहत करना, किसी को सही रास्ता बताना, मशवरा देना, सब अल्लाह की खातिर ये क्या है? कौली बातें हैं। ठीक है, तो ये अत्तहियातु लिल्लाह, यानी ये सब अल्लाह ही के लिए हम ऐसा करते हैं। जी, लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए। वस्सलावातु, सभी बदनी बातें, सलात। ठीक है, सलातुन ये वाहिद है और इसकी जमा क्या है? सलावात। ठीक है, तो हमने इस ता को हटा दिया, तो ये स्वाद, लाम और वाव रह गया था, तो आखिर में अलिफ और ता लगाया, तो क्या हो गया? सलावात। ठीक है, सभी बदनी इबादतें, सभी बदनी इबादतें। अब देखिए, नमाज जो है ये बदनी इबादत भी है और कौली इबादत भी है।
نماز میں ہم شروع کرتے ہیں اللہ اکبر سے اور السلام علیکم پہ ہم ختم کرتے ہیں نماز کو، تو الفاظ بھی ہیں ہمارے، سورہ فاتحہ ہے، رکوع سجدے کی دعائیں، اور اسی طرح اس میں ہمارا جسم بھی شامل ہے، ہم سجدہ کرتے ہیں، پیشانی رکھتے ہیں، اپنے گھٹنوں کو پکڑتے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ بدنی باتیں۔ اسی طرح روزہ ہے جس طرح ہم نے رکھا ہوا ہے الحمدللہ، اور آپ نے بھی رکھا ہوا ہے سب نے، تو یہ کیا ہے؟ بدنی عبادت ہے۔ تو روزے کے لیے یہ ہے کہ ابھی کوئی اسپیشل روزے کے الفاظ نہیں ہیں جو ہم پڑھتے رہیں سارا دن، روزے کے الفاظ بس وہ رکھ لیا تو رکھ لیا، ٹھیک ہے، وہ ہے کھانے پینے اور جماع سے رکنے کا نام بس۔ تو یہ کیا ہے؟ بدنی عبادت، ٹھیک ہے۔ نماز، روزہ، حج، اس میں کیا ہے؟ تربیت کرنا، مدد کرنا، تعلیم دینا، دعوت تبلیغ کے لیے جانا، یہ کیا ہے؟ بدنی بات ہے۔ الطیبات مالی عبادتیں، جی الطیبات کسے کہتے ہیں؟ مالی عبادت۔ تو یہ وہی جمع مؤنث سالم میں دیکھیں الف اور تا آ رہا ہے نا آخر میں، تو طیبۃ واحد کیا ہے؟ طیبہ، ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے ایک مالی عبادت، ٹھیک ہے۔ تو طیبات کافی مالی عبادتیں، یعنی سبھی مالی عبادتیں، تو ہم نے اس کی جمع بنائی، تا کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا، اور آخر میں کیا لگا دیا؟ الف اور تا، تائے مبسوطہ۔ تو یہ قرآن کریم میں 46 مرتبہ استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ قرآن کریم میں اس کی چند مثالیں بھی ہیں، سورہ ال عمران میں ہے، سورہ ابراہیم میں، سورہ نحل میں، ٹھیک ہے۔ تو جہاں بھی یہ آئے گا تو اس کا یہ مطلب ہوگا۔ سبھی مالی باتیں جیسے زکوٰۃ ہے، صدقات ہیں، خیرات ہیں، پیسہ خرچ کرتے ہیں۔ دوسرا ترجمہ کیا ہے؟ سارے تعظیمی کلمے، ٹھیک ہے، التحیات کا سارے تعظیمی کلمے، ٹھیک ہے، اور الصلوات ساری باتیں، والطیبات ساری پاکیزگی، یہ دونوں ترجمے ٹھیک ہیں۔ سبھی کولی باتیں بدنی مالی، یہ آ گیا جی۔ بخاری مسلم کی حدیث میں ہے کہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 70,000 ایسے آدمی ہیں جو جنت میں بغیر حساب اور کتاب کے داخل ہوں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جو نہ خود جھاڑ پھونک کرتے ہیں اور نہ کسی اور سے کراتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی نہ یہ ٹونے بازی جسے جادو کہتے ہیں، ٹونے بازی نہ وہ خود کرتے ہیں اور نہ کسی اور سے کرواتے ہیں، یعنی کسی کے لیے ٹونے بازی کروانا وہ ایسا بھی نہیں کرتے، ٹھیک ہے، اور نہ بدشگونی لیتے ہیں کہ یہ کوئی بلی گزر گئی یا کوئی برتن ٹوٹ گیا تو ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا، اور اپنے رب پر صرف بھروسہ اور توکل کرتے ہیں، تو یہ لوگ کیا جائیں گے؟ بغیر حساب و کتاب کے۔ یہ سن کر عکاشہ بن محصن رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور کہا اللہ کے رسول میرے لیے دعا فرمائے کہ اللہ مجھے ان میں سے کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ان میں سے ہو۔ پھر ایک اور صحابی اٹھ کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا میرے لیے بھی دعا فرمائے اللہ مجھے بھی ان میں سے کر دے۔ آپ نے فرمایا عکاشہ اس میں تم پر سبقت لے گئے، ٹھیک ہے، تو ان 70,000 لوگوں میں سے سیدنا عکاشہ بھی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ جی التحیات، آپ میرے ساتھ دوبارہ دہرائیے، میں عربی پڑھوں گا آپ ترجمہ پڑھیں۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات، جی اس حدیث سے ہم یہ بات بھی سیکھ سکتے ہیں کہ ہم کو اچھی بات سنتے ہی جلد ہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں اس کو کرنے کی توفیق دے، ورنہ کوئی اور سبقت لے جائے گا۔ ہر دعا کے ساتھ گزرے زمانے کا احتساب ہو، آئندہ کا پلان ہو، ٹھیک ہے جی۔ سبھی قولی بدنی اور مالی باتیں اللہ ہی کے لیے۔ السلام علیکہ، السلام سلام ہو، علیکہ آپ پر، ایہا النبی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ورحمت اللہ اور اللہ کی رحمت ہو، وبرکاتہ اور اس کی برکتیں ہوں۔ السلام، دیکھیں یہ کیا ہے؟ ال، تو ہم نے جب سورہ فاتح شروع کی تھی تو کیا پڑھا تھا؟ الحمد، بسم اللہ کے بعد ہم نے دوسری آیت جو پڑھی وہ کیا تھی؟ الحمد۔ الحمد کا ہم نے ترجمہ کیا کیا تھا؟ تمام تعریفیں اور شکر، ٹھیک ہے، اور الشیطان کا ہم نے کیا تھا ہر قسم کا شیطان۔ تو یہاں بھی کیا ہے؟ السلام، ہر قسم کی سلامتی، ٹھیک ہے، سلامتی ناپسندیدہ چیزوں سے اور باتوں سے محفوظ رہنا، اے نبی اللہ آپ کو ہر طرح سے محفوظ رکھے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ورڈ قرآن کریم میں 42 ٹائمز آیا ہے، ٹھیک ہے۔ علیکہ، اب دیکھیں علیکہ آپ پر، علیکہ، اب علیکہ یہ اصل میں کیا ہے؟ علا ہے اور پلس کا ہے، تو آپ نے یہ حروف جارہ میں پڑھا ہے، علا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ پر ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ ہم ضمائر متصلہ کو ملائیں، یعنی ہو، ہم، کا، ہی، کم، نا، ان
ان کو ملائیں تو یہ کس طرح گردان بن جائے گی؟ علیہ، علیہم، علیکا، علیہ، علیکم اور علینا، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس طرح گردان بن جائے گی۔ السلام علیکہ ایہا النبی، یا ایہا، یا ایہا، ان کا ایک ہی ترجمہ ہے، وہ کیا ہے؟ اے نبی، ایہا النبی، نبی یہ واحد ہے، اس کی جمع کیا ہے؟ نبیون یا پھر انبیاء، نبیون یا پھر انبیاء۔ تو نبیوں کی جمع وہ جو مذکر سالم بنانے کا ہم نے طریقہ دیکھا تھا، جمع مذکر کی جو بنانی ہو تو وہ کس طرح ہوتی ہے؟ واو نون یا پھر یا نون۔ تو نبیوں کی نبیونا یا نبیینا، اور یا پھر کیا ہوگی؟ انبیاء۔ تو یہ قرآن کریم میں 74 ٹائمز آیا ہے، ٹھیک ہے؟ ایہا النبی، اے نبی، ورحمت اللہ، اور اللہ کی رحمت ہو، وبرکاتہ، اور برکتیں ہوں اس کی۔ جی میں عربی پڑھوں گا، آپ اس کا ترجمہ پڑھیں۔ السلام علیکہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیکہ، سلام ہو آپ پر، جی، ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، جی۔ یہ قرآن کریم میں رحمت اللہ 114 دفعہ استعمال ہوا ہے۔ وبرکاتہ، برکات، برکتن اصل واحد کیا ہے؟ برکتن برکت، اور برکات یہ دیکھیں الف اور تا استعمال ہوا ہے، یہ جمع ہو گئی، اور ہو اس کی، برکات برکتیں ہو اس کی، برکاتہ، برکاتہم، برکاتکا، برکاتی، برکاتکم، برکاتنا، برکاتہا، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس طرح وبرکاتہ اس کی، جی۔ سلام ہو، سلامتی ہو، رحمت ہو، اللہ کا احسان اور فضل ہو، برکتیں ہوں، ہر احسان فضل خیر و بلائی میں زیادتی ہوتی رہے، جی۔ السلام علینا، سلام ہو علینا ہم پر، تو یہ علینا اب کیا چیز ہے جی؟ علی حرف جر اور نا کیا ہے؟ ضمیر ہے، علیہ، علیہم، علیکا، علیہ، علیکم، علینا، ہم پر، وعلا، اور اوپر، عباد اللہ، عباد، عباد واحد، اس کی واحد کیا ہے؟ عبد میں، ٹھیک ہے؟ عباد جمع ہے، اللہ اللہ کے، الصالحین جو نیک ہیں، الصالحین جو نیک ہیں، اللہ کے بندوں کے جو نیک ہیں، یعنی ان کے اوپر سلامتی ہو۔ الصالح واحد اس کی کیا ہے؟ صالحون، اس کی جمع کیا آ گئی؟ صالحین یا پھر صالحون، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو یہ اس طرح ہے، اچھا جی۔ وعلی عباد اللہ الصالحین، جو اللہ کے نیک بندے ہیں، یہ وہی چیز ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں، وعلا اور پر، عبداللہ، عباد اللہ، ٹھیک ہے؟ صالح، صالحون، صالحین، ٹھیک ہے؟ اب اللہ کا انعام کن پر ہے، اس میں یہ ایک وضاحت ہے۔ اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں، ان کہ لا الہ، نہیں کوئی معبود، الا اللہ، سوائے اللہ کے، یہ آپ پڑھ چکے ہیں۔ ان کا کیا ترجمہ ہے؟ الہ، اس کی جمع کیا ہے؟ آلہۃ ہے، یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں، الا اللہ، سوائے اللہ کے۔ واشہد ان محمدن، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبدہ، اس کے بندے، اب یہ ضمیر یہاں استعمال ہوئی ہے، عبدہ، عبدہم، عبدکا، عبدی، عبدکم، عبدنا، عبدہا، اور رسولہ، اس کے رسول، رسولہ، رسولہم، رسولکا، رسولی، رسولکم، رسولنا، رسولہا، تو یہ اس طرح۔ واشہد ان کے، ان اور ان کا ترجمہ کیا ہے؟ کہ ہے، محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبدہ، اس کے بندے، اور رسول، اور اس کے رسول ہے، ٹھیک ہے؟ تو رسول اس کی جمع کیا ہے؟ رسول ہے، یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں، رسول کی جمع کیا ہے؟ رسول ہے۔ اب ہم آتے ہیں گرامر کے پورشن کی طرف، جس میں ہم 4 الفاظ سیکھیں گے صرف، وہ کیا ہے؟ ھذا، ہؤلاء، ذالک، اولئک، ٹی پی آئی میرے ساتھ دہرائیے، سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجئے، سب مل کے کیجئے، ٹھیک ہے؟ تقریباً اب یہ جو پچھلے 3 اسباق میں ہم نے جو حروف جارہ پڑھے ہیں، الا تھا، مع تھا، اندہ تھا، ٹھیک ہے؟ الا، اس کا کیا ترجمہ ہم نے پڑھا تھا؟ طرف، مع ساتھ، اندہ پاس، تو الیہ اس کی طرف،
इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आपकी तरफ, इलैना हमारी तरफ, और इलैहा उस औरत की तरफ। ठीक है, तो माहू भी इसी तरह, माहू माहुम माका, ठीक है, और माई माकुम माना मा हा, और इंदा की भी इसी तरह। जी, आज के सबक में हरूफ जारा के मुतालिक हम 4 बातें सीखेंगे। ये ज़हन नशीन कर लें कि अब तक हमने हरूफ जारा ये पढ़ लिए हैं, ली, मिन, अन, बी, फी, अला और इला। मा इंदा हरूफ हैं मगर हरूफ जारा नहीं, मा और इंदा हरूफ हैं मगर हरूफ जारा नहीं। जी, पहली बात जो आपने ज़हन नशीन करनी है वो ये है, हर जुबान का हरफ जर अलग होता है, हर जुबान का हरफ जर। अरबी में मिसाल के तौर पर आमनतु बिल्लाही में बा है, ठीक है, उर्दू में इसका तर्जुमा होगा मैं अल्लाह पर ईमान लाया, ठीक है, तो इधर क्या है, बा है, इधर क्या है, मैं अल्लाह पर ईमान लाया। और अंग्रेजी में आई बिलीव इन अल्लाह, ऐसे होगा, ये नहीं होगा आई बिलीव ऑन अल्लाह, ठीक है, ऑन अल्लाह नहीं, क्योंकि अंग्रेजी जुबान में बिलीव के साथ ईमान के माने में इन ही इस्तेमाल होता है। इसी तरह अरबी जुबान में आमनतु के साथ बी ही इस्तेमाल होता है, मैं अल्लाह पर ईमान लाया, ठीक है। कभी दूसरी बात यह है, कभी हरफ जर अरबी में मगर दूसरी जुबान में नहीं, यानी अरबी जुबान में हरफ जर होगा, दूसरी जुबान में हरफ जर नहीं होगा। इग़फिर ली मुझे माफ कर दे, तो ली ये लाम हरफ जर है, या यानी ज़मीर है, ठीक है, लहू लहुम लका ली लकुम लना और लहा, तो ली है ना जो मेरे लिए। तो अंग्रेजी में अगर हम देखें तो फॉर गिव मी मुझे माफ कर दे, तो इधर ऐसे नहीं है फॉर गिव फॉर मी, ठीक है, तो इस तरह नहीं होगा, फॉर गिव मी बस मुझे माफ कर दे, ठीक है, तो ये अरबी में है लेकिन अंग्रेजी में नहीं। जी, कभी हरफ जर अरबी में नहीं होगा मगर दूसरी जुबान में वो जरूरी होगा। मिसाल देखें, वरहमनी, इरहम रहम कर, नी मुझ पर, मुझको, ठीक है, तो नी वैसे इसका तर्जुमा होता है मैं, इरहम रहम कर, नी मुझको, तो या नी मेरा, नी मुझे रहम कर, यानी मुझ पर रहम कर, जब हम इसका तर्जुमा करेंगे एंड हैव मर्सी ऑन मी, ठीक है। अब इधर आप जानते हैं नून, ये कौन सा हरफ जर है, हरफ जर तो नहीं है ना नून, तो ये लेकिन उर्दू में तर्जुमा देखें तो पर अला वाला है, ठीक है, और अंग्रेजी में भी ओन का तर्जुमा है, लेकिन अरबी में ये लफ्ज नहीं है। नंबर 4 बात क्या है कि हरफ जर बदलने से मानी तब्दील हो जाता है। ऐसा नहीं है कि जो आपने प्रेपोजिशंस पढ़े हैं, हरफ जारा पढ़े हैं, इन सब का एक ही माना है, बल्कि माना चेंज होता रहता है, ठीक है। जैसे लकड़ी से मारा, अगर आप उर्दू जुबान में कहें लकड़ी से मारा, इसका मतलब है कि बहुत बुरा किया, लकड़ी से मारा किसी को। अगर हम कहें कि लकड़ी को मारा तो कोई मसला नहीं है, लकड़ी को मारा तो क्या हो गया, लकड़ी से नहीं मारना, ठीक है, इसका मतलब है लकड़ी से तो पटाई होगी किसी की, ठीक है। गेट, अंग्रेजी में अगर हम देखें गेट, गेट इन यानी आ जाओ, गेट आउट निकल जाओ, ठीक है, तो ये इन और आउट इस ये बताते हैं कि भाई माना सारा बदल गया। सल्ली ली रब्बी का, नमाज पढ़ी अपने रब के लिए, अब ये यहाँ क्या है, ली रब्बी का अपने रब के लिए, तो सल्ली अला अगर हम कहेंगे तो इसका मतलब है रहमत भेजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, ठीक है, तो ये कुछ मुलाहजात थे। जी, हर जुबान का हरफ जर अलग होता है, कभी हरफ जर अरबी में होता है मगर दूसरी जुबानों में नहीं होता, कभी हरफ जर अरबी में नहीं होता मगर दूसरी जुबानों में वो ज़रूरी होता है, और इसी तरह हरफ जर बदलने से मानी भी तब्दील हो जाता है। जी, इशारे के अल्फाज, आज हमने इशारे के 4 अल्फाज सीखने हैं ग्रामर के पार्ट में। वो ये कि हर जुबान में किसी चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए कुछ अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। जैसे उर्दू में हम कहते हैं ये सब, वो, ठीक है, या और हम लोग कहते हैं वो सब, कहते हैं कि नहीं कहते, कहते हैं ना। ये 4 अल्फाज कौन कौन से, हाजा, हा उलाई, ज़ालिका, उलाइका, कुरान करीम में 1000 मरतबा इस्तेमाल हुए। अब मेरे साथ पढ़े इशारों के साथ, हाजा, हा उलाई, हाजा, हा उलाई, हाजा,
हाउलाई, ज़ालिका वो, उलाइका वो सब, ज़ालिका वो, उलाइका वो सब। इशारा जब करना है आपने किस चीज की तरफ, हाजा ये, हाउलाई ये सब, हाजा ये, हाउलाई ये सब, ज़ालिका वो, उलाइका वो सब। जी अब आप इन्हें अरबी में ही मेरे साथ दोहराएं। हाजा हाउलाई, ज़ालिका उलाइका, हाजा हाउलाई, ज़ालिका उलाइका, उलाइका। जी हाजा हाउलाई, ज़ालिका और उलाइका। ठीक है जी। अल मुहादसतुल अरबिया, अरबी बोलचाल में अब इनका इस्तेमाल किस तरह होगा। अब मैं कहूँ कि मन हाजा ये कौन है, मन हाजा ये कौन है, तो कौन की अरबी क्या आ गई, मन, हाजा ये, तो इसका जवाब होगा आपने कहना ये मुसलमान है तो हाजा मुस्लिमुन। ठीक है, मैं कहूँ मन है उलाई ये सब लोग कौन है, तो आप कहेंगे हा उलाई मुस्लिमून। ठीक है, तो ये जमा आ गई, मुस्लिम वाव नून लगा दिया आपने। अगर मैं कहूँ मन ज़ालिका वो कौन है, तो आप क्या कहेंगे, ज़ालिका मुस्लिमुन। मैं कहूँ मन उलाइका, तो आप क्या कहेंगे, उलाइका मुस्लिमून। जी वो क्या है, मुसलमान है। अब यहाँ एक बात और मुलाहजा करें, वो ये कि मुज़क्कर के लिए हाजा इस्तेमाल होता है, लेकिन मुअन्नस के लिए हाजी ही इस्तेमाल होता है। ठीक है, और इसी तरह आपने जो दूर का इशारा है उसमें मुज़क्कर के लिए ज़ालिका यानी वो एक मर्द, और मुअन्नस के लिए तिल का। ठीक है, तो अब आप मेरे साथ इसे दोहराएं। आपने मुज़क्कर के लिए राइट हैंड और मुअन्नस के लिए लेफ्ट हैंड। ठीक है, मुज़क्कर के लिए राइट हैंड और मुअन्नस के लिए लेफ्ट हैंड के साथ आपने इशारा करना है। तो अब मेरे साथ करें, हाजा हाजिही, हाजा हाजिही, हाजा हाजिही, ज़ालिका तिलका, ज़ालिका तिलका, ज़ालिका तिलका। जी हाजा हाजिही, हाजा हाजिही, ज़ालिका तिलका, ज़ालिका तिलका। जी इस तरह बकिया अल्फाज जो हैं वो उसी तरह है, हाजा हाउलाई और हाजिही इस हाथ के साथ, और हाउलाई, हाजा हाउलाई, हाजिही हाउलाई। ठीक है, और दूसरा क्या है, आपने मुज़क्कर के लिए करना है ज़ालिका, ज़ालिका वो और उलाइका यानी वो सब, ज़ालिका और उलाइका वो सब, और तिलका और उलाइका, तिलका उलाइका, ज़ालिका यानी वो एक मर्द और उलाइका वो सब मर्द। ठीक है, आपने इशारा कर रहे हैं, तो इसी तरह इशारा करना है आपने, आपने कहना तिलका और उलाइका। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ग्रामर का पोर्शन जो है ये मुकम्मल हुआ। सीखने के साथ अहम तरीके ये आप समझ लें, नंबर 1 सुनकर, आवाज़, नगमे, किरात, देखकर, तस्वीर, वीडियो, माहौल, बोलकर या लिखकर, छू के महसूस होना, प्रैक्टिस, मंतकी सोचकर, मिलकर, लोगों के साथ क्लास में, अकेले खुद से। जी ये तरीके हैं सीखने के साथ, आप इन्हें भी अच्छे तरीके से दोहरा लें। हर अंदाज के लिए दिमाग का एक हिस्सा है, सारा दिमाग इस्तेमाल कीजिए। हर एक का अपना अंदाज है, तवज्जो आपके अपने अंदाज पर दीजिए। ठीक है, किसी को कॉपी ना करें। अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें। आपने अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन अब तक 93 अल्फाज सीख लिए हैं, जो कि कुरान करीम में 27,536 बार इस्तेमाल हुए हैं। आपको जो शीट्स प्रोवाइड की गई हैं 2 सफ़हात की, आपसे गुजारिश की गई थी कि आप उनका प्रिंट ले लें, और हर सबक के अलग से मानी उस पर दिए गए हैं, आप उन्हें अच्छे तरीके से याद करते रहें ताकि टेस्ट में वो आपके लिए मुआविन साबित हो। अल्लाह ताला आप पर और मुझ पर हामी नासिर हो। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।